अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम गुफ्तगू करेंगे मरीम नवाज़ की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके हवाले से। आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी बुनियादी तौर पे उन्होंने दो इदारों को एड्रेस करने की कोशिश की है। एक अदलिया को, आला अदलिया को उन्होंने एड्रेस करने की कोशिश की साकिब निसार साहब के तवस्सुत से, और दूसरा उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को, हमारे जो सिक्योरिटी के इदारे हैं उनको एड्रेस करने की कोशिश की। जनरल फैज़ साहब का एक मरतबा फिर उन्होंने नाम लिया। अगर आप देखें तो उन्होंने अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बात तो शुरू की साकिब निसार साहब की ऑडियो जो सामने आई है, जिसमें वो ये बता रहे हैं, किसी से बात कर रहे हैं कि नवाज़ शरीफ और मरीम को आपने किस तरह से 2018 के जो इंतखाबात हैं उससे कबल ज़मानत नहीं देनी और इलेक्शन से बाहर रखना है, क्योंकि इमरान ख़ान को जो है वो कामयाब करना है। ये बात मरीम ने जो है आज उसको दोबारा से इस्टेब्लिश करने की कोशिश की, और साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि जो जितना भी अगर आप कड़ियों को मिलाएं 2017 से लेके अभी तक, तो उसके दौरान मतलब राना शमीम साहब की एफिडेविट की भी उन्होंने गुफ्तगू की, क्योंकि ये जो ऑडियो है साकिब निसार की और राना शमीम का जो एफिडेविट है उसके अंदर यानी बात एक ही है। वो बात साकिब निसार साहब के हवाले से है, जो साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, कि उन्होंने यानी एक सोची समझी स्कीम के तहत, एक साजिश के तहत, किसी की डायरेक्शन के ऊपर, किसी की मंशा और चाहत के ऊपर, किसी के कहने के ऊपर नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ को 2018 के इंतखाबात से दूर रखा, इक़्तिदार की सियासत से दूर रखा, यहाँ तक कि उनको पार्टी की जो वो थी सरबराही थी वो भी उनसे छीन ली गई। यहाँ तक कि उनके जो सेनेटर्स थे जो 2018 के अंदर जिन्होंने इलेक्शन के अंदर हिस्सा लिया था, उनको भी उनसे जो यानी शेयर का जो निशान था उसको भी छीन लिया गया था। सो ये सारी बातें फिर वो पीछे चली गई कि JIT कैसे बनाई गई व्हाट्सएप के ज़रिए। फिर उन्होंने ये कहा कि अरशद मलिक की जो वीडियो थी आप उसको देख लें, शौकत सिद्दीकी साहब का जो बयान है या उनकी जो कन्फेशन है उसको अगर आप देख लें, ये सारे के सारी एक ही यानी आपको एक कड़ी दिखाई देती है कि वो इस्टेब्लिश ये करना चाह रही हैं, नवाज़ शरीफ साहब ये इस्टेब्लिश ये करना चाह रहे हैं कि उनको जो सज़ा मिली है, उनके जो मुकदमात हैं वो सारे के सारे आइन और कानून से बालातर हैं। आइन और कानून से बालातर हो के उनको इक़्तिदार की सियासत से बाहर रखा गया है। अब इसका मकसद क्या हो सकता है? मकसद ये है कि ज़ाहिर है कि मरीम नवाज़ शरीफ साहब के केसेस जो हैं वो मुख्तलिफ़ अदालतों के अंदर चल रहे हैं, कहीं पे अपीलें चल रही हैं, कहीं पे नैब के नए मुकदमात जो हैं वो आ रहे हैं। सो उसके अंदर बेनिफिट कैसे मिल सकता है? और सबसे बड़ा बेनिफिट जो है जिसके ऊपर इस वक्त नवाज़ शरीफ साहब का फोकस है, मरीम साहिबा का फोकस है, और मैं तो ये कहूँगा कि एक लंदन प्लान इसको आप कह सकते हैं PMLN का, कि नवाज़ शरीफ साहब वहाँ पे बैठ के ये प्लान कर रहे हैं कि किसी तरह से जो डिस्क्वालिफिकेशन है उनकी उसको ख़त्म करवाया जाए। मरीम साहिबा की जो डिस्क्वालिफिकेशन है उसको भी ख़त्म करवाया जाए, ताकि अगर 2022 के अंदर साल कबल अगर इलेक्शन हो जाते हैं और अपोजिशन की ये और PMLN की ख़ुसूसन ये कोशिश है कि इमरान ख़ान 2023 तक ना पहुँचे, उसमें एडमिनिस्ट्रेटिव वजूहात हो सकती हैं, उसमें सियासी वजूहात हो सकती हैं, उसमें ECP ने जो कवानीन है, जैसे EVM है, जैसे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो वोट का जो हक़ उनको मिला है, उसके कंसिडरेशन हो सकती है कि इमरान ख़ान जो है वो या लेट अस से कि इंटरनेशनली जो इकोनॉमी है, जो इंटरनेशनल इकोनॉमी है, जो फाइनेंशियल पोजीशन है दुनिया की, वो बेहतर हो जाए, ऑयल के प्राइसेस कम हो जाएं, पाकिस्तान में भी जो तेल की कीमतें हैं वो कम हो जाए, बाकी महंगाई अगर कम हो जाती है, इमरान ख़ान के पास अगर ये कुशन पैदा हो जाता है फाइनेंशियली कि वो डेवलपमेंट स्कीम लेकर आए और जो
پروگرام اس نے شروع کیے ہوئے ہیں، جیسے ہیلتھ کارڈ پنجاب کے اندر انٹروڈیوس کروانا چاہ رہے ہیں، یا باقی جو منصوبے ہیں ان کے، اگر اس پہ عمل درآمد کر لیتے ہیں. فی الحال تو لوگ جو ہیں وہ کافی زیادہ یعنی فائنینشلی بہت زیادہ ڈپریس ہیں. ہماری جو معیشت کی جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ غمگیر ہے، خراب ہے. اگر یہ کوشچن ان کو مل جاتا ہے عمران خان صاحب کو اگلے سال کا، اور اس کے اندر وہ چیزوں کو ٹھیک کر لیتے ہیں، تو پھر پی ایم ایل این کے لیے جو ہے وہ کافی زیادہ مشکلات سیاسی اعتبار سے، الیکٹورل اعتبار سے، الیکشن کے اعتبار سے پیدا ہو جائیں گی. خاص کر جیسے کہ حکومت جو ہے وہ چاہ رہی ہے جی کہ ابھی پنجاب کے اندر نیا بلدیاتی جو ہے وہ نظام لے کر آئے ہیں. بلدیاتی انتخابات کی طرف اگر وہ چلے جاتے ہیں تو جنرل الیکشنز آگے چلے جائیں گے. اسلام آباد کے اندر بھی وہ بلدیاتی انتخابات کروانا چاہ رہے ہیں. تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس یہ عذر نہیں رہے گا کہ ای وی ایم کے اوپر ٹائم کم ہے، کام نہیں ہو سکتا. اوورسیز پاکستانیوں کو آئی ووٹنگ کا جو ان کا حق ہے اس کے اوپر کام نہیں ہو سکتا کیونکہ ٹائم کم ہے. سو ای سی پی ول ہیو اے سفیشینٹ ٹائم، یعنی آلموسٹ 20 ماہ ان کے پاس ہوں گے یا اس سے بھی زیادہ، 2 سال کا عرصہ ہوگا کہ جب تک جنرل الیکشن میں آپ 5 سال کے بعد جاتے ہیں. سو یہ ایک اس وقت پی ایم ایل این کی جو کوشش ہے، پی ڈی ایم کو بھی اسی لیے استعمال کیا جا رہا ہے، استعفوں کا جو آپشن ہے اس کو بھی اوپن رکھا جا رہا ہے، تاکہ ایک طرف عدالتوں سے اور کسی اور جو بھی طاقتور حلقے ہیں پاکستان کے اندر ان سے ریلیف لیا جائے، عدالتوں کے ذریعے ڈسکوالیفیکیشن کو ختم کیا جائے. نواز شریف اور مریم نواز جو ہیں وہ اس ملک کی جو الیکٹورل سیاست ہے اس کا حصہ بن جائے. ایک دوسرا، عمران خان کو 5 سال پورا کرنے سے قبل جو ہے اس کی چھٹی کر دینی چاہیے، یعنی آلموسٹ 3.5 سالوں کے بعد، اور پھر عوام کے پاس جایا جائے کہ اس نے ملک کی اکانومی کو تباہ کر دیا ہے، اس نے ملک کو تباہ کر دیا ہے. وہ نااہل تھا، وہ اس کی جو ایون ووٹ چوری کر کے وہ آیا ہوا تھا. ہی واز ناٹ اے لیجیٹیمیٹ پرائم منسٹر آف دس کنٹری. یہ دونوں جو ہے چیزیں جو ہے ان کو اس وقت جو نکات ہیں یا جو مقاصد ہیں یا ایجنڈا جو ہے وہ یہ پی ایم ایل این کا ہو سکتا ہے، تاکہ ایک طرف جو ہے وہ ڈسکوالیفیکیشن والا معاملہ سیٹل ہو جائے، الیکشن میں حصہ لے سکیں. دوسرے، عمران خان اپنا ٹائم پورا نہ کرے اور الیکشن قبل از وقت الیکشن ہو جائیں. اور پنجاب کے اندر ظاہر ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے اس کی ایک ووٹ بینک ہے، اور اس کو وہ جب یہ سارے کیسز بھی جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے تو نواز شریف بھی واپس آ جائیں گے، اور آنے والے جو بھی الیکشن کیمپین ہوگی اس کو لیڈ بھی نواز شریف خود کریں. اور ظاہر ہے کہ جب وہ لیڈ کریں گے نواز شریف خود تو ڈیفینیٹلی اس کا ایک سیاسی فائدہ جو ہے وہ پی ایم ایل این کو ہوگا. یہ اس وقت پی ایم ایل این کی جو قیادت ہے، مطلب وہاں پہ نواز شریف صاحب لنڈن میں بیٹھ کے اس کی اسٹریٹجیز بنا رہے ہیں، اس کا پلان بنا رہے ہیں، اور اس کی ایگزیکیوشن جو ہے وہ پاکستان میں وہ شہباز شریف صاحب کو نہیں دیا گیا یہ ٹاسک، یہ مریم نواز کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے، تاکہ دونوں ماں بیٹی جو ہے وہ آنے والے انتخابات کے اندر ریلیونٹ ہو جائیں. اور اگر دونوں ریلیونٹ نہیں ہوتے، عدالتیں ان کو ریلیف نہیں دیتی، تو اگر الیکشن قبل از وقت ہو جاتے ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ شہباز شریف اور جو حمزہ ہے وہ پاور پالیٹکس کے اندر پھر ان کے چانسز زیادہ بنیں گے. شاید یہ نواز شریف صاحب جو ہیں یا مریم جو ہیں وہ اس حوالے سے ابھی کنونسڈ نہیں ہیں، یا وہ یہ نہیں چاہتے کہ پاور جو ہے وہ شفٹ ہو جائے نواز شریف فیملی سے ٹوٹلی شہباز شریف کی فیملی کے پاس. ناظر، ہمارا جو فیس بک پیج ہے اس کو آپ ضرور لائک کریں، اور ہمارا جو یوٹیوب چینل ہے اس کو بھی آپ سبسکرائب کریں، اور ہم سے اپنے ویوز بھی ضرور شیئر کریں.